नाजरीन, अली रज़ा ओवरसीज़ पाकिस्तानी कैसे शेख अज़हर जैसे नौसरबाज के हाथ चढ़ गया। ये अकाउंट्स खोल दिए गए और उसका क्लाइंट को इल्म ही नहीं था। ये सरकारी लेवल प्रोजेक्ट थे और बड़े हाई प्रोफाइल ये प्रोजेक्ट्स थे। और सोचने की और अफसोस की बात ये है कि एक 2 नंबर कंपनी कैसे सरकारी प्रोजेक्ट का हिस्सा रही। फ़ौरन हमने बैंक अल्फला को नोटिफाई किया। हमने उनसे बताया कि आपके ये जो अफसरान हैं वो इसमें मुलविस हैं। बैंक ने उल्टा उनकी पुष्ट बनाई की। इन्वेस्टिगेशन तो स्टार्ट हो गई है लेकिन आज तक कोई एक गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। इस तरह के वाकयात के बाद पूरी ओवरसीज़ कम्युनिटी का जो ट्रस्ट है वो शैटर होता है। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ सना वकास। नाजरीन, यहां पर एक पाकिस्तानी और लुट गया। एक पाकिस्तानी के साथ अरबों रुपए का फ्रॉड कर दिया एक पाकिस्तानी ने। कैसे एक पाकिस्तानी ने एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के साथ फ्रॉड किया, आइए जानते हैं। नाजरीन, अली रज़ा ओवरसीज़ पाकिस्तानी कैसे शेख अज़हर जैसे नौसरबाज के हाथ चढ़ गया। मेरे साथ सीनियर लॉयर मौजूद हैं मलिक फरहान बाबर साहब। सर, ये क्या केस है और आपके पास ये केस आया कब? ये केस एक फ़्रॉड का है जो कि अनोखा वाक़या है। फ़्रॉड का एक बैंक फ़्रॉड का केस है कि एक आदमी के जो कि कंपनी का एक डायरेक्टर है उसकी एब्सेंस में कंपनी के फ़ेक जाली अकाउंट्स खुल जाते हैं जो कि बड़े सख्त किस्म के गाइडलाइंस हैं स्टेट बैंक के, SOPs हैं, रेगुलेशंस हैं कि उनको पूरा करने के बाद, वो प्रोसीजर्स पूरा करने के बाद एक बैंक अकाउंट खोलता है कंपनी का। ये कौन सा बैंक था और अकाउंट्स का किस डेट को खुले थे? ये बैंक अल्फला अकाउंट था। बैंक अल्फला था। 2 मुख्तलिफ शहरों में अकाउंट खुले थे, साहिवाल और लाहौर में। ये कंपनी थी ज़ेलकॉन इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी। कंपनी का अकाउंट था। जो मेरे क्लाइंट हैं अली रज़ा अल्ताफ़, वो डायरेक्टर हैं इस कंपनी के। उनकी एब्सेंस में उनके जाली दस्तखत की बेस के ऊपर जाली दस्तखत किए गए, कागजात जाली तैयार किए गए, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन करवाए बगैर ये अकाउंट्स खोल दिए गए और उसका क्लाइंट को इल्म ही नहीं था क्योंकि जिस साल में अकाउंट खुले हैं 2018 और 2000। आपके जो क्लाइंट है अली रज़ा, इनका पाकिस्तान के किस शहर से ताल्लुक़ है? ये बेसिकली कराची से हैं लेकिन सिंस हिज चाइल्डहुड वो दुबई बेस्ड हैं। उनका बिज़नेस दुबई में है। फ्रॉम हिज अर्ली टीनेज वो दुबई में रहे हैं। उनका वहाँ पे मेगा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स हैं, उनके कंस्ट्रक्शन का बिज़नेस है और ना सिर्फ दुबई में बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड उनके डिफरेंट बिजनेसेस हैं। वो एक इंटरनेशनल बिज़नेस फिगर हैं ये। और जो ये ज़ेलकॉन कंपनी है ये पाकिस्तान में स्टेट लेवल पे कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स में शामिल रही है, जिस तरह के मेट्रो प्रोजेक्ट है, नेशफा प्रोजेक्ट है, थर कोल का प्रोजेक्ट था। सरकारी लेवल पे प्रोजेक्ट थे ये सरकारी लेवल प्रोजेक्ट थे और बड़े हाई प्रोफाइल ये प्रोजेक्ट्स थे। और सोचने की और अफसोस की बात ये है कि एक 2 नंबर कंपनी कैसे सरकारी प्रोजेक्ट का हिस्सा रही। ये इसमें सोचने की नहीं, सिर्फ समझने की बात है कि सरकार को शामिल करके, सरकारी अफसरान को, मुलाजमीन को शामिल करके उनके आशीर्वाद के साथ सबको मैनेज करने के बाद चीज़ें मुमकिन होती हैं, अदरवाइज़ ऐसा मुमकिन नहीं होता। और ये कंपनी खोलने का मकसद भी यही था कि पाकिस्तान में फ़्रॉड को जो है एक मज़मूम तरीके के साथ फ़्रॉड को कंडक्ट करना। उसका झांसा बन गए मेरे जो क्लाइंट हैं, मेरे मोक्कल हैं अली रज़ा, क्योंकि वो बिज़नेस फिगर हैं। वो बिज़नेस को प्रमोट करते हैं, वो पाकिस्तान को प्रमोट करते हैं, वो पाकिस्तानी कम्युनिटी को प्रमोट करते हैं। बीइंग एन ओवरसीज़ उनकी सिंपथीज़ और हमेशा से पाकिस्तान कम्युनिटी के साथ हैं। तो इसी पॉइंट को मिस यूज़ और ब्लैकमेल किया, इसी पॉइंट के ऊपर अली रज़ा अल्ताफ़ को शेख अज़हर अली ने इसी पॉइंट पे जो था इमोशनल करने के बाद उन्होंने कन्विंस किया कि आप पाकिस्तान में अपनी इन्वेस्टमेंट करें, इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करें, इस कंपनी की शेयर होल्डिंग परचेज़ करें और जो मेगा प्रोजेक्ट्स आप पाकिस्तान में से बाहर डिफरेंट कंट्रीज़ में करते हैं, आपके कॉपरेशन के साथ हम पाकिस्तान में वो सारे प्रोजेक्ट्स लॉन्च करेंगे। ये पार्टनरशिप कितना अर्सा पहले हुई और आपके क्लाइंट को कब पता चला? ये पार्टनरशिप तो 2016 में हुई थी। 2016 में पार्टनरशिप होने के बाद मेरे जो क्लाइंट, चूँकि वो दुबई बेस्ड हैं, वो 2017 में पाकिस्तान से चले गए वापस। वो दुबई में रहे। वो 2021 में जब वापस आए, वापस आने के बाद पता चला कि शेख अज़हर अली ने डिफरेंट किस्म की सीरीज़ ऑफ फ्रॉड कमिट कर रखी है और अरबों रुपए का नुकसान पहुंचा चुके हुए हैं। तो उसमें जब इस इन्वेस्टिगेट करना शुरू किया, उसमें तह में जाना शुरू किया, तो पता चला कि वन ऑफ द फ्रॉड, एक फ्रॉड ये भी है कि उनकी एब्सेंस में कंपनी के 3 फेक अकाउंट्स खोले गए हैं और उसमें अली रज़ा का नाम इस्तेमाल किया गया है, उनके जाली दस्तखत किए गए हैं और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन नहीं करवाई गई। और इन जाली डॉक्यूमेंट्स में या दस्तखत में कौन कौन शामिल था? इन दस्तखत में बैंक अल्फला लिमिटेड के पास ये अकाउंट खुले थे। बैंक अल्फला लिमिटेड के हाई अप्स
اس کے مینیجریل سٹاف سارا, اس کے ریجنل ہیڈز, یہ سارے اس میں ملوث تھے. ان کی کنسنٹ کے بغیر, ان کے ملوث ہوئے بغیر یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ ایک اکاؤنٹ, اور خاص کر کمپنی اکاؤنٹ, اس طرح کے انداز میں کوئی کمپنی فیک اکاؤنٹ کھول لیا جائے. تو آپ کے کلائنٹ علی رضا نے بینک سے پوچھا نہیں کہ میری پرمیشن کے بغیر میرے نام پہ اکاؤنٹ کس طرح سے کھل گیا, جبکہ میں تو اویلیبل ہی نہیں ہوں اس جگہ پہ؟ جیسے ہی یہ فراڈ علم میں آیا, فوراً ہم نے بینک الفلاح کو نوٹیفائی کیا. ہم نے ان سے بتایا کہ آپ کے یہ جو افسران ہیں وہ اس میں ملوث ہیں, آپ سخت ایکشن لیں ان کے خلاف. بینک نے بجائے اس کے کہ بینک کوئی انکوائری انیشیٹ کرتا, بینک ان کے خلاف کوئی ڈسپلنری ایکشن لیتا, بینک نے الٹا ان کی پشت بنائی کی, اور بینک نے انہی کو سپورٹ کیا. اور بینک نے کہا کہ تمام جو اکاؤنٹس ہیں, تمام پروسیجرز کو پورا کرنے کے بعد, تمام ڈاکیومنٹیشن ٹریل کو پورا کرنے کے بعد کھولے گئے ہیں. پھر مجبوراً ہم نے FIA میں کمپلینٹ فائل کی. کمپلینٹ فائل کرنے کے بعد اس میں انکوائری سٹارٹ ہوئی. انکوائری میں جب فورینزکس کروائے گئے تمام ڈاکیومنٹس کے, تو پتہ چلا یہ تینوں اکاؤنٹس جعلی ہیں. تینوں اکاؤنٹس پہ تمام دستخط جو علی رضا کے ہیں وہ تمام جعلی ہیں, اور بائیو میٹرک ویریفیکیشن کو جان بوجھ کر بائی پاس کیا گیا. اس کا سب سے بڑا ذمہ دار تو بینک ہے. بالکل بینک ہے, نہ صرف بینک کا نیچے والا مینیجریل سٹاف بلکہ بینک کے ہائی اپس, کیونکہ اس لیول کا, اسٹیٹ لیول کا ایک ایسی کمپنی جو کہ گورنمنٹ پروجیکٹس میں شامل رہی ہو, اور اس میں اوورسیز پاکستانی کتنی بڑی اماؤنٹ انوالو ہو. یہ تقریباً کتنی اماؤنٹ تھی؟ یہ اب تک کے اندازے کے مطابق 1 ارب سے زائد کی رقم جو ہے وہ خرد بد کی گئی ہے ان اکاؤنٹس کو یوز کرتے ہوئے. لیکن اب چونکہ میں نے بتایا کہ FIA میں انکوائری سٹارٹ ہوئی, اس انکوائری کو کنکلوڈ کیا گیا, اور اس میں ثابت ہوا کہ یہ تمام جو افسران ہیں یہ ملوث ہیں. شیخ اظہر علی ملوث ہیں, بینک الفلاح کے ملازمین ملوث ہیں. لہٰذا پھر FIA نے پرچے کا اندراج کیا, FIR لانچ کی ان تمام ملازمین کے خلاف, بینک الفلاح کے اور شیخ اظہر علی کے خلاف. اب چونکہ FIR ہو چکی ہے, ابھی انویسٹیگیشن کا آغاز ہوا ہے. انویسٹیگیشن تو سٹارٹ ہو گئی ہے, لیکن ایز پر لا یہ ریکوائرڈ تھا کہ فوراً سے ڈے 1 میں تمام ملزمان کو گرفتار کیا جاتا. گرفتار کرنے کے بعد شامل تفتیش کرتے, اور تفتیش کو کنکلوڈ کر کے ان کا گلٹ ثابت کرتے. لیکن آج تک کوئی ایک گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی, اور FIA اور جو بینک الفلاح ہے یہ تمام ایک آپس میں کنائیونس کے ساتھ تمام ملزمان کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور اس فراڈ کو آشرواد دے رہے ہیں کہ اس طرح کی فراڈلنٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ کنٹینیو رہیں, اور آئندہ بھی یہ چیزیں ہوتی رہیں. سر, آپ اوورسیز پاکستانی علی رضا کے لیگل ایڈوائزر ہونے کے ناطے ہماری حکومت سے یا ہمارے ان اداروں سے کیا اپیل کریں گے جنہوں نے اس فراڈ جیسے اور باقی ہر ہونے والے فراڈ جیسے کیسز کو روکنا ہے؟ میں آپ کے اس پلیٹ فارم سے میں یہ ریکویسٹ کروں گا تمام ارباب اختیار سے کہ اوورسیز کمیونٹی جو کہ اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی جب انویسٹ کرنے کی بات آتی ہے تو وہ ان کی فرسٹ آپشن پاکستان ہوتی ہے, اور ہم بھی اسٹیٹ لیول پہ اوورسیز بھائیوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اپنی وہ رقم کو پاکستان میں انویسٹ کریں. لیکن اس طرح کے واقعات کے بعد پوری اوورسیز کمیونٹی کا جو ٹرسٹ ہے وہ شیٹر ہوتا ہے, ان میں بد اعتمادی کی فضا آتی ہے, بزنس کمیونٹی بد اعتمادی کی فضا میں آتی ہے. اس کا سب سے بڑا نقصان پاکستان کی معیشت کو ہے, پاکستان کی ساکھ کو ہے, یہاں بیٹھے لوگوں کی جان مال اور عزت کو ہے. میری ریکویسٹ یہ ہوگی تمام ارباب اختیار سے کہ وہ اس کا اسٹرکٹ ایکشن لیں, اس چیز کو انشور کریں کہ اوورسیز پاکستانیوں کا پیسہ یہاں محفوظ ہے, بزنس کمیونٹی کا کاروبار یہاں محفوظ ہے, اور بینک جیسے ادارے جو ہیں اس میں کبھی ملوث نہیں پائے جائیں گے. سخت سے سخت ایکشن لیا جائے تاکہ یہ ایک مثال بنے آئندہ آنے والے وقتوں کے لیے کہ اگر کبھی بینک اس طرح کی ایکٹیویٹی میں انوالو ہوگا تو اس کو بڑے سخت کانسیکوینسز کا, سخت پینلٹیز کا اس کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. بالکل. ناظرین, ایک اوورسیز پاکستانی اپنے ملک کے لیے دل میں بڑا درد رکھتا ہے. پاکستان سے ہر ایک کو محبت ہے, جس کا تعلق پاکستان سے ہے, وہ چاہے پاکستان میں رہے یا نہ رہے. اور اوورسیز پاکستانی پاکستان کے حالات بہتر کرنے کے لیے اگر وہاں پہ بیرون ملک جا کر دن رات کماتے ہیں اور اپنا پیسہ پاکستان میں بھیجتے ہیں, اور پاکستان میں ان کے ساتھ اگر اتنا بڑا فراڈ ہو جاتا ہے تو ان کا دل بھی مایوس ہو جاتا ہے, ہمت بھی ٹوٹ جاتی ہے, اور وہ دوبارہ کبھی بھی کسی بھی پاکستانی پہ بھروسہ نہ کریں. یہ چند شیخ اظہر جیسے لوگ ہیں, اور یہ بہت سارے اوورسیز پاکستانیوں کو نشانہ بنا چکے ہیں. تو حکومت وقت سے میری یہ التجا ہے کہ ایسے لوگوں کو بے نقاب کر کے جلد سے جلد تک اپنے انجام کو پہنچایا جائے تاکہ مزید اوورسیز پاکستانی ایسے لوگوں کے ہاتھوں لوٹنے سے بچ سکیں. MYK کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. صنم وقاص کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.